पुलिस वाले राजा नवाज को हथकड़ियां पहनाकर अस्पताल से बाहर लाए और फिर उसे पुलिस वैन में बिठाकर डिफेंस थाने पहुंचे तो सुबह की अजान हो रही थी। इंस्पेक्टर थाने में 3 सिपाहियों को छोड़कर गया था। आज तो उसने नाकाबिल गिरफ्त मुजरिम को गिरफ्तार किया था। फातिहाना मसर्रतों के नशे में उसने थाने के सिपाहियों की वर्दी और उनके सलूट को देखा। चेहरे नहीं देखे थे, लेकिन अपने दफ्तरी कमरे में पहुंचकर ठिठक गया। मैं एक बड़ी सी मेज के पीछे उसकी कुर्सी पर बैठा हुआ था और मेरे रिवॉल्वर का रुख उसकी तरफ था। मुझे ट्रेनिंग देने के लिए हमजा साहब ने अपनी जगह भेजा था। मैंने उनके 6 जांबाजों के साथ थाने में आकर उन तीनों सिपाहियों को जख्मी और बेहोश करके हवालात में बंद कर दिया था। उन तीनों की वर्दियां हमारे 3 जांबाजों ने पहन ली थी। इंस्पेक्टर के आने से पहले रहमान चन्ना का सेक्रेटरी आया। उसे मैंने मेज के पास अपने कदमों में बिठा लिया था और वार्निंग दी थी कि मुंह से कुछ बोलेगा तो फिर कुछ और बोलने के काबिल नहीं रहेगा। इंस्पेक्टर मेरे हाथ में रिवॉल्वर देखकर अपने हाथ होल्स्टर की तरफ ले जा रहा था। पीछे से जांबाजों ने आकर उसे और अपने सिपाहियों को गन पॉइंट पर रख लिया था। मैंने सिपाहियों से कहा, अपनी राइफलें फेंक दो वरना पहली गोली इंस्पेक्टर को लगेगी। एक जांबाज ने इंस्पेक्टर के होल्स्टर से रिवॉल्वर निकाल लिया। दूसरे ने उसकी जेब से चाबी निकालकर राजा नवाज की हथकड़ी खोली। उसने अस्पताल के डॉक्टर वगैरह से जो तहरीरी बयानात लिए थे उन तमाम बयानात के कागजात और पोस्टमार्टम की रिपोर्ट वगैरह ले ली गई थी। फिर रहमान चन्ना के सेक्रेटरी समेत उन सबको आहनी सलाखों के पीछे बंद करके ताला लगा दिया। राजा नवाज ने इंस्पेक्टर से कहा, तुम कानून की बालादस्ती के लिए वर्दी पहनते हो मगर काशिफ अकबर और रहमान चन्ना की नौकरी करते हो। तुम उससे इनाम लेने वाले थे। आज शाम तक सुनोगे कि मेरी नाजा को कत्ल करने वाला कैसी इबरतनाक मौत मरेगा। मैंने एक वैन थाने के पीछे खड़ी की थी। हम सब वहां आए। एक जांबाज ने तारुफ करवाते हुए राजा नवाज से कहा, सर ये मिस्टर फरमान अली ताबा हैं, आलमी शोहरत याफ्ता लेडी सर्जन आमना खातून के बेटे हैं और हमारे सर अमीर हमजा साहब के दस्ते रास्त हैं। हमने एक दूसरे से मुसाफा किया। मैंने कहा, आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। हमजा साहब से आपकी बड़ी तारीफें सुनी हैं। हम वैन में बैठकर जाने लगे। हमजा साहब डिफेंस की एक कोठी में थे। हम वहां पहुंचे तो वो मौजूद नहीं थे। एक जांबाज ने कहा, वो जरूरी काम से गए हैं, अभी आ जाएंगे। हमने वहां के मुख्तलिफ बाथरूम में गुस्ल किया, फिर ताजा दम होकर नाश्ते की मेज पर आ गए। राजा नवाज बहुत खामोश था। उसके अंदर जो सदमा छुपा हुआ था उसे समझा जा सकता था। नाजा उसे भरपूर मोहब्बत देकर उससे हमेशा के लिए जुदा हो गई थी। वो उसे भुला नहीं सकता था। उसने नाश्ते को हाथ नहीं लगाया, सिर्फ एक कप चाय ठहर ठहर कर सोच सोच कर एक एक घूंट पीता रहा। हम पिछली रात से जाग रहे थे, सोने का इरादा था। ऐसे वक्त हमजा साहब आ गए। उन्हें देखते ही राजा नवाज दोनों बाजू फैलाकर उससे गले मिलने के लिए आगे बढ़ा। हमजा साहब ने उसे उंगली दिखाते हुए कहा, रुक जाओ, मैं गला काटने वालों से गले नहीं मिलता। राजा नवाज ने हैरानी से पूछा, ये क्या कह रहे हो? अमीर हमजा ने कहा, राजा, हम दोनों ने कसम खाई थी कि जर से, जमीन से और जन से बचकर रहेंगे। अगर कभी कोई औरत हमारी जिंदगी में आएगी तो हम उसकी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से देंगे, लेकिन उस औरत को अपने मुल्क और कौम पर तरजीह नहीं देंगे। हमारा एक ही मकसद है, कौम को बेदार करना, अवाम को ये शऊर देना कि मफाद परस्त और वतन दुश्मन कैसी कैसी पेचीदा चालें चलकर खुद को मुहिब्बे वतन सियासतदान बनाकर 50 बरसों से इस मुल्क को खोखला करते आ रहे हैं। क्या तुमने कल रात अपने इस अज़्म और अहम मकसद को याद रखा था? वो बोला, हाँ याद रखा था। मैं अपने अज़ाइम और मकासद को कभी नहीं भूल सकता। हमजा साहब ने अचानक ही उसके मुंह पर एक घूंसा मारा। वो पीछे की तरफ लड़खड़ा कर एक कुर्सी से टकराता हुआ फर्श पर जा गिरा। फिर झुंझुला कर हमजा साहब से बोला, यार ये तू यारी दिखा रहा है, मेरी गलती तो बता। अमीर हमजा ने कहा, राजा, हमारी जाने मुल्क और कौम पर निसार होने के लिए हैं। कल रात तुझे नाजा की लाश देखते ही फरार होना चाहिए था। इस तरह वहाँ तेरे खिलाफ डॉक्टर वगैरह चश्मदीद गवाह न होते। काशिफ अकबर और रहमान चन्ना ने तुझे कानून के जरिए सजाए मौत दिलाने और अवाम के सामने ये साबित करने का पूरा प्लान बना लिया था कि राजा नवाज और अमीर हमजा जैसे मुजाहिदीन दरपर्दा कातिल और दहशतगर्द हैं। तू जज्बात में इस कदर अंधा हो गया था कि अपने उसूलों को भूल कर नाजा की लाश से लिपट गया था और एक अहमक की तरह अपनी गिरफ्तारी का इंतजार कर रहा था। अगर मैं फरमान को जांबाजों के साथ थाने न भेजता तो तेरी मौत मुल्क और कौम के लिए नहीं, सिर्फ एक औरत के लिए होती। राजा नवाज ने सर खुजाते हुए सोचा, फिर कहा, सॉरी, मैं तस्लीम करता हूँ कि नाजा की लाश को देखकर मैं इस कदर जज्बात से टूट गया था कि अपने उसूलों को और अपने आप को भूल गया था। बहरहाल एक गुमराह को उसकी गुमराही का एहसास दिलाने वाला सच्चा यार होता है। राजा ने अपना हाथ आगे बढ़ाया। हमजा साहब ने उसका हाथ थामकर उसे फर्श से उठाया, फिर उसे गले से लगाकर कहा, मेरी जिंदगी में भी अनीला आई थी। मैं यकीन से कहता हूँ कि उसे कत्ल कर दिया गया है। मैंने उसकी मौत का जहरीला घूंट खामोशी से पी लिया है। हमारे मुल्क में रोजाना कितनी नाजा और अनीला को कत्ल किया जाता है, हम उनकी मौत पर मातम नहीं करते। अब इसे रोज का मामूल समझकर दहशतगर्दों से खौफ खाते
رہتے ہیں، سوچتے ہیں ان دہشت گردوں سے اللہ بچائے گا یا ہمارے رہنما بچائیں گے۔ حمزہ صاحب نے ایک گہری سانس لے کر کہا، اللہ کبھی غافل قوم کو اور بصارت رکھتے ہوئے اندھی بننے والی قوم کو تحفظ نہیں دیتا۔ ایک سامنے کی روشن چمکتی ہوئی سچائی کسی کی سمجھ میں نہیں آتی کہ تمام دہشت گرد ہمارے سیاستدانوں کے بال بچے ہیں۔ سیاستدان اقتدار میں ہوں یا اپوزیشن میں، انہیں حکمرانوں سے حکومت چھیننے اور حکومت کو دہشت گردی کے ذریعے بدنام کرنے کے لیے مسلح غنڈوں اور قاتلوں کی پرورش کرنی پڑتی ہے، اور حکمران بھی اپنی حکومت کو برقرار رکھنے اور طول دینے کے لیے اپوزیشن کی دہشت گردی کا جواب اپنے پالتو دہشت گردوں کے ذریعے دیتے ہیں۔ ہم میں اور ان میں یہ فرق ہے کہ ہم اولاد کی پرورش کرتے ہیں اور سیاستدان دہشت گردوں کی دل و جان سے پرورش کرتے چلے آ رہے ہیں۔ ہمارے ملک کے سیاستدانوں کا ایک ہی مخصوص فقرہ ہے، جب وہ عوام کے سامنے آتے ہیں تو کہتے ہیں اب کسی کو دہشت گردی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ میں ان کی زبان سے یہ تمام تلخ حقائق سن رہا تھا اور یہ سوچ رہا تھا کہ واقعی ہم کیسے لوگ ہیں۔ سچائی کو آنکھوں سے دیکھ کر دوسرے ہی لمحے میں فٹ بال اور کرکٹ ورلڈ کپ دیکھنے لگ جاتے ہیں۔ ملک دشمن عناصر کو بڑی حد تک سمجھتے ہیں، لیکن تینوں وقت کی دال روٹی کی فکر میں مبتلا ہو کر دشمنوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں، اور یہ دشمن بھی عوامی کمزوریوں کو سمجھتے ہوئے مہنگائی بڑھاتے رہتے ہیں، کسی کو اس دلدل سے نکلنے نہیں دیتے۔ یہ ملک دشمن عناصر کا چیلنج ہے کہ تم اپنے بچوں کو مہنگا ہوتے رہنے والا لباس پہنانے کی فکر میں رہو گے، اس طرح ہمیں ننگا کرنے کی تمہیں فرصت نہیں ملے گی۔ ہم سب ایک ڈرائنگ روم میں آ کر بیٹھ گئے۔ حمزہ صاحب نے راجہ نواز سے کہا، ہمیں اپنے لائن آف ایکشن میں تھوڑی تبدیلی کرنی چاہیے۔ تم نازا کے ساتھ اندرون سندھ مخصوص علاقوں میں جاتے رہے ہو اور وہاں کی زرخرید پولیس ڈاکو اور وڈیروں کو ذلیل کرتے اور ہلاک کرتے رہے۔ اسی طرح ان علاقوں میں کاشف اکبر اور رحمان چنہ کی سیاسی پوزیشن کمزور ہو گئی ہے۔ تمہارا یہ کارنامہ نیک بخت کی نظروں میں ہوگا، وہ چاہے گا کہ تم اس کی طاقت بن کر اسی طرح کاشف اکبر کا ووٹ بینک خالی کرتے رہو۔ راجہ نواز نے کہا، کیا تم چاہتے ہو کہ میں نیک بخت کا اعتماد حاصل کر کے اس کا تختہ کر دوں؟ امیر حمزہ نے کہا، ہاں یہ اچھا موقع ہے۔ وڈیرے سولے کی بیٹی کا قتل ہونا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ کاشف اکبر اس کے علاقے سے 4 سیٹیں حاصل کیا کرتا ہے۔ اب نیک بخت کو پوری ہسٹری معلوم ہو گئی کہ تم اس کی بیٹی کو اغوا کر کے سندھ کے کئی علاقوں میں کاشف اکبر کے سیاسی قدم اکھاڑتے رہے ہو۔ نیک بخت تم سے ملنے اور تمہارا پتہ اور فون نمبر معلوم کرنے کے لیے بے چین ہوگا۔ نازا کو جس آلہ کار نے گولی ماری تھی اسے راجہ نواز نے گولیوں سے چھلنی کر دیا تھا، لیکن نازا کو قتل کروانے والا اصل محرک رحمان چنہ تھا۔ راجہ نواز نے کہا، میں نازا کے قتل کے سلسلے میں زرخرید قاتلوں کو ہلاک کر چکا ہوں، لیکن اصل قاتل رحمان چنہ ہے۔ میں اسے ہلاک کروں گا تو نیک بخت کی نظروں میں میری اہمیت بڑھ جائے گی۔ حمزہ صاحب نے کہا، یہی تو میں تم سے کہنے والا تھا۔ تم ابھی فون کے ذریعے نیک بخت سے رابطہ کرو۔ گفتگو کے دوران میں اسے یہ بتاؤ کہ آج شام تک کاشف اکبر کے سب سے اہم مہرے رحمان چنہ کو تم قتل کر دو گے۔ میں نے اور راجہ نواز نے حیرانی سے انہیں دیکھا، پھر میں نے پوچھا، کیا اسے قتل کرنا آسان ہے؟ میں نے سنا ہے اس کی محل نما کوٹھی کے چاروں طرف مسلح گارڈز کا پہرا رہتا ہے، کوئی اجنبی وہاں قدم نہیں رکھتا۔ راجہ نے بڑے یقین سے کہا، جب حمزہ کہہ رہا ہے کہ آج شام تک رحمان چنہ جہنم میں پہنچ جائے گا تو پھر یہ میرا یار جہنم کا دروازہ کھول کر آیا ہوگا۔ میں نے کہا، ہاں میں ابھی وہاں گیا تھا۔ تمام مسلح گارڈز اور گھریلو ملازم رحمان چنہ کے وفادار ہیں، وہاں کسی مخالف کی سازش کام نہیں آئے گی۔ پھر بھی میں نے ایک ایسے ملازم کو شیشے میں اتارا ہے جو ہمارا یہ کام ہر حال میں کرے گا۔ میں نے اس وقت یہ نہیں پوچھا کہ کسی وفادار ملازم کو اپنے آقا کے خلاف کیسے استعمال کیا جاتا ہے۔ راجہ نواز کو یقین تھا کہ جو حمزہ صاحب نے کہہ دیا ہے وہ پتھر کی لکیر ہے۔ شام تک دیکھا جائے گا کہ رحمان چنہ کا آخری وقت کیسے آئے گا۔ حمزہ صاحب نے ایک موبائل فون پر نیک بخت کے نمبر پنچ کیے، وہ اسلام آباد میں تھا۔ رابطہ ہونے پر راجہ نواز نے اس فون کو کان سے لگا کر کہا، میرا نام راجہ نواز ہے، آپ کون ہیں؟ آواز آئی، میں نیک بخت کا پرسنل سیکرٹری ہوں، کیا آپ صاحب کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں؟ راجہ نواز بولا، میں خود ان سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ آواز آئی، وہ ایک اہم میٹنگ میں مصروف ہیں۔ راجہ نے کہا، آپ ان کے سامنے میرا نام لیں، وہ نام سنتے ہی اہم میٹنگ بھی ملتوی کر دیں گے۔ سیکرٹری بولا، آل رائٹ سر، آپ ہولڈ کریں۔ تھوڑی دیر کے بعد نیک بخت کی آواز سنائی دی، ہیلو، کیا واقعی تم راجہ نواز ہو؟ راجہ بولا، میری ممی زندہ ہوتی تو یقین دلاتی کہ انہوں نے ہی راجہ نواز کو سیاستدانوں کی خدمت کرنے کے لیے پیدا کیا ہے۔ نیک بخت بولا، یہ گفتگو کا کون سا انداز ہے؟ مجھ سے گفتگو کرتے وقت یاد رکھو کہ میں کبھی اس ملک کا سربراہ رہ چکا ہوں اور آئندہ بھی اقتدار حاصل کرنے والا ہوں۔ راجہ نواز نے کہا، آئندہ کی باتیں میں نہیں جانتا، نجومی جانتے ہیں۔ فی الحال اتنا جانتا ہوں کہ نہ تم وزیر ہو نہ فقیر ہو، بس ایک بازیگر ہو، جیت بھی سکتے ہو ہار بھی سکتے ہو۔ میں تم سے اچھی بازیاں کھیلتا ہوں۔ تمہیں معلوم ہو چکا ہوگا کہ میں نے کاشف اکبر کو اندرون سندھ کس طرح سیاسی طور پر کمزور بنا دیا ہے۔ نیک بخت بولا، مجھے تمہاری پوری ہسٹری معلوم ہو چکی ہے۔ پہلے ہم سمجھتے
समझते थे कि अमीर हमजा और राजा नवाज एक ही शख्स के दो नाम हैं, लेकिन अमीर हमजा के लंदन में रहने के दौरान में तुमने एक वडेरे MNA की बेटी नाजा को अगवा किया। उसके बाद जो कुछ करते रहे उसके नतीजे में मेरी सियासी पोजीशन वहां मजबूत हो रही है। राजा ने कहा, मैं शाम तक काशिफ अकबर के सबसे अहम मोहरे रहमान चन्ना को कत्ल कर दूंगा तो तुम्हारी सियासी पोजीशन और मजबूत हो जाएगी। उसने हैरानी से पूछा, क्या वाकई तुम रहमान चन्ना को कत्ल करोगे? उसकी रिहाइश गाह के अहाते में कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता और तुम इतना बड़ा दावा कर रहे हो। राजा ने कहा, तुम्हारे अतराफ भी जबरदस्त सिक्योरिटी रहती है। जब शाम तक रहमान चन्ना के कत्ल की खबर मिल जाए तो यकीन कर लेना कि तुम्हारी सिक्योरिटी को भी खाक में मिलाकर तुम्हारी शहरक तक पहुंच सकता हूं। मेरा सबसे दिलचस्प मशगला यही है कि मैं नामुमकिन को मुमकिन बनाकर रहता हूं। नेकबख्त ने कहा, मैं शाम तक देखूंगा कि तुम नामुमकिन को कैसे मुमकिन बनाते हो। क्या आज रात 8 बजे मुझसे फोन पर राब्ता करोगे? राजा ने कहा, जरूर करूंगा। मैं अगरचे खुद को जबरदस्त समझता हूँ, उसके बावजूद खुशफहमी में मुब्तला नहीं रहता। मुझे अपनी पुश्त पर तुम्हारे जैसे भारी भरकम सियासतदान की जरूरत है जो वसी जराए और बड़े इख्तियारात रखता हो। नेकबख्त ने कहा, अगर आज शाम तक तुम्हारा दावा सही साबित होगा तो तुम्हें हमेशा मेरी पुश्त पनाही हासिल होती रहेगी। उसने फोन बंद कर दिया। हमजा साहब ने कहा, हमने नेकबख्त की बातें नहीं सुनी। तुम्हारी बातों से समझ लिया कि वो बड़े एतमाद से तुम्हें अपना खास और अहम मोहरा बनाने वाला है। अब हमें अपने कमरों में जाकर सोना चाहिए। शाम को उठेंगे तो ताजा दम रहेंगे। हम सब अलग अलग कमरों में चले गए। वहाँ मेरे लिए एक बेडरूम मखसूस था। मैं अपने बिस्तर पर आकर लेट गया। मुझे हमजा साहब और राजा नवाज के साथ बड़ा मजा आ रहा था। अपनी अम्मी के लिए, मुल्क और कौम के लिए एक नई जिंदगी गुजारने का सबक हासिल कर रहा था। दूसरी तरफ रहमान चन्ना ने नाजा को कत्ल करवा कर काशिफ अकबर को ये खुशखबरी सुनाई थी। अब नाजा कभी अपने भाई बाप तक पहुंचकर ये हकीकत नहीं बता सकेगी कि आपकी उस पर नीयत खराब थी और जिस वडेरे बाप के इलाके से उसे 4-6 मेंबर असेंबलियों में हिमायत के लिए मिला करते थे, उसकी बेटी को आपने कत्ल करवाया है। आइंदा वो वडेरा सियासतदान बाप राजा नवाज को ही अपनी बेटी का कातिल समझता रहेगा और आपकी झोली वोटों से भरता रहेगा। इस खुशखबरी के बावजूद ये खौफ तारी था कि राजा नवाज जिंदा बच निकला है और अब उन्हें सुकून से रहने भी नहीं देगा और उनकी इंतखाबी मुहिम को भी नुकसान पहुंचाता रहेगा। काशिफ अकबर ने कहा, वो अंदरूने सिंध कई इलाकों में अपनी कारकर्दगी से ये साबित कर चुका है कि आइंदा भी वो हमारे खिलाफ बहुत कुछ करता रहेगा और नतीजे के तौर पर आप ही आप नेकबख्त की पोजीशन हमारे मुकाबले में मजबूत होती रहेगी। उसका बच निकलना हमारे हक में बहुत बुरा है। तुमने कहा था जबरदस्त प्लानिंग है, वो जिंदा अस्पताल से नहीं जाएगा। चन्ना बोला, आपने खुद कहा था कि मेरी प्लानिंग जबरदस्त है, मगर वो हर मरहले पर बड़ी चालबाजी से बच निकलता है। उसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। उसके खिलाफ सबूत और गवाह इकट्ठे किए गए थे, लेकिन थाने में पहुंचते ही उसके जांबाज उसे पुलिस की हिरासत से छुड़ा कर ले गए। काशिफ अकबर ने कहा, गुजरी हुई बातों को ना दोहराओ, ये बताओ जल्द से जल्द उसके खिलाफ क्या कर सकते हो। चन्ना ने कहा, हमारे तमाम कारिंदे शहर से बाहर जाने वाली शाहराहों पर पहुंचे हुए हैं। एयरपोर्ट और बंदरगाह पर वो नजर आएगा तो एक लम्हा जाया किए बगैर गोली मार दी जाएगी। चूंकि वो पुलिस कस्टडी से फरार हुआ है, इसलिए पूरे शहर की पुलिस हमसे ताउन कर रही है। इन हालात में वो किसी मकान की 4 दीवारी में छुपा रहेगा या प्लास्टिक सर्जरी के जरिए अपना चेहरा तब्दील कर लेगा। हम अपने तौर पर उसकी शहरक तक पहुंचना चाहते हैं। वो अपने तौर पर हमसे महफूज रहने की तदाबीर कर रहा होगा। काशिफ अकबर ने कहा, इसका मतलब है वो जल्द ही हमारे हाथ नहीं आएगा। तुम देख रहे हो कि उसकी वजह से हम इंतखाबी मुहिम पर ज्यादा तवज्जो नहीं दे पा रहे। रहमान चन्ना ने कहा, मेरा एक मशवरा है, आप अमीर हमजा से राब्ता करके उसे राजी करें कि पिछली दुश्मनी भूल जाए। उसने केटी बंदर के खुफिया मामलात को जाहिर करके आपको इख्तिदार से महरूम किया था। सियासत में सदा दुश्मनी नहीं रहती, हालात के मुताबिक लचक पैदा करके दुश्मनी को दोस्ती में बदला जाता है। काशिफ अकबर बोला, मैं तुम्हारे मशवरे की अहमियत को समझ रहा हूँ। नेकबख्त ने लंदन में उसकी महबूबा अनीला को अगवा करवाया है या कत्ल करवाया है। वो उससे इंतकाम लेने के लिए हमसे समझौता कर सकता है और वही एक ऐसा तूफान है जो राजा नवाज को तिनके की तरह उड़ाकर समंदर में फेंक देगा। लेकिन एक कबाहत है। चन्ना ने पूछा, वो क्या है? काशिफ अकबर बोला, वो मुहिब्बे वतन है। मेरे और नेकबख्त जैसे सियासतदानों से किसी तरह का समझौता नहीं करेगा। चन्ना बोला, बेशक अमीर हमजा आपको इख्तिदार की कुर्सी हासिल नहीं करने देगा, लेकिन आप उससे ये तो कह सकते हैं कि नेकबख्त भी करप्ट है। अमीर हमजा का फर्ज है कि उसे भी इख्तिदार हासिल करने का मौका न दे। अगर वो सच्चा मुहिब्बे वतन है तो उसकी भी इंतखाबी मुहिम को नाकाम बनाए। उसका एक दस्तरास्त राजा नवाज है। अगर वो राजा नवाज को खत्म कर देगा तो खुफिया हाथ की पुश्त पनाही भी नेकबख्त के काम नहीं आएगी। काशिफ अकबर ने कहा, ठीक है, मैं अभी अमीर हमजा से राब्ता कर रहा हूँ। उसने फोन बंद करके अमीर हमजा के मोबाइल फोन पर राब्ता किया। एक जांबाज ने कहा, वो मौजूद नहीं है और हमें बताया नहीं जाता है कि वो कहाँ जा रहे हैं। दोपहर को खाने का वक्त हुआ तो रहमान चन्ना के बूढ़े मुलाजिम ने उसके लिए मेज पर खाना लाकर रखा। फिर उसके खाने के दौरान बोला, हुजूर,
میں آپ کا پرانا نمک خوار ہوں، آپ کے جائز اور ناجائز احکامات کی تعمیل کرتا ہوں، کبھی یہ نہیں سوچتا کہ غلطی یا جرم کر رہا ہوں، آپ کو خوش رکھنے کے لیے اپنے ضمیر کو کچل دیتا ہوں۔ رحمان چنا نے لقمہ چباتے ہوئے پوچھا، تم اتنی لمبی باتیں کیوں کر رہے ہو؟ کچھ کہنا چاہتے ہو تو سیدھی اور مختصر بات کرو۔ ملازم بولا، حضور آپ کو یاد ہوگا ایک دن وڈیرا کمال صالح اور جمال صالح آئے تھے۔ کاشف اکبر صاحب انہیں یقین دلانا چاہتے تھے کہ انہوں نے ان کی بیٹی کو اغوا نہیں کیا ہے۔ چنا نے کہا، ہاں وہ باپ بیٹے مصیبت بن گئے تھے، ہم انہیں ناراض بھی نہیں کر سکتے تھے۔ ہمارے کاشف صاحب کو قرآن مجید ہاتھ میں لے کر قسم کھانی پڑی کہ انہوں نے نازا کو اغوا نہیں کروایا۔ ملازم نے کہا، لیکن وہ قرآن نہیں تھا، میں نے آپ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے جزدان میں سے قرآن مجید کو نکال کر ایک موٹی سی انگریزی لغت رکھ دی تھی۔ رحمان چنا نے ہنستے ہوئے کہا، ہاں ہم نے ان باپ بیٹے کو خوب بے وقوف بنایا تھا، اسمبلیوں میں اپنی اکثریت برقرار رکھنے کے لیے قرآن مجید ہاتھ میں اٹھانے کا فراڈ کیا تھا۔ ملازم نے کہا، لیکن اس دن سے میرا ضمیر، میرا ایمان مجھے اندر ہی اندر مار رہا ہے۔ میں نے دنیا اور دین کی سب سے مقدس کتاب کی جگہ ایک لغت رکھ کر دو انسانوں کو دھوکہ دیا اور یہ بھول گیا کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ رحمان چنا بولا، یہ تم کیا بکواس کر رہے ہو؟ ملازم نے کہا، سچ کہتا ہوں، اس کے دوسرے دن میرا جوان بیٹا حادثے میں مارا گیا، میری بیوی جوان بیٹے کے غم میں پاگل ہو گئی، مجھے ایسا لگتا ہے جیسے میرے دماغ میں پھوڑا ہو گیا ہے، جیسے مجھے سزا مل رہی ہے، میں تنہائی میں پاگلوں کی طرح بہکی باتیں کرتا رہتا ہوں۔ چنا بولا، تم اس وقت بھی بہکی باتیں کر رہے ہو، کوئی دوسری بات کرو یا خاموش رہو۔ بوڑھے ملازم نے ایک ڈش اٹھا کر اس کے سامنے رکھتے ہوئے کہا، اسے آپ نے چکھ کر نہیں دیکھا؟ یہ بہت لذیذ ہے۔ رحمان چنا نے پوچھا، یہ کیا ہے؟ اس نے ڈش کا ڈھکن اٹھایا، پھر ایک دم سے چونک گیا، اس میں ایک بم رکھا ہوا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا، ملازم کے ہاتھ میں ایک ریموٹ کنٹرول تھا، وہ کہہ رہا تھا، حضور ڈھکن کو واپس نہ رکھنا، میری انگلی کے نیچے یہ بٹن دب جائے گا۔ وہ خوف زدہ ہو کر بولا، تم برسوں سے میرے وفادار ملازم رہے ہو، کیا میری جان لینا چاہتے ہو؟ ملازم نے کہا، میں مرنا چاہتا ہوں، مجھ پر قرآن مجید کی مار پڑتی رہی اور میں سمجھتا نہیں تھا۔ آج ایک فرشتے نے صبح مجھ سے مل کر سمجھایا کہ قرآن مجید کو مذاق سمجھنے والے رحمان چنا کے ساتھ جان دو گے اور دنیا میں اتنی بڑی غلطی کی تلافی کرو گے تو عاقبت میں اللہ کریم مجھے معاف کرے گا۔ رحمان چنا بولا، یہ کیا بکواس کر رہے ہو؟ بٹن پر سے انگلی ہٹاؤ، تمہیں کس فرشتے نے بے وقوف بنایا ہے؟ ملازم نے کہا، اس نے عقل سکھائی ہے، میں اس فرشتے کو نہیں جانتا، ویسے وہ اپنا نام راجہ نواز بتا رہا تھا۔ رحمان چنا کے حلق سے ایک چیخ نکلی، نہیں! اس وقت اس بوڑھے ملازم نے اپنی عاقبت سنوارنے کے لیے بٹن دبا دیا۔ یکبارگی کان پھاڑ دینے والا دھماکہ دور تک گونج اٹھا، اس محل نما کوٹھی میں بھگدڑ ہونے لگی۔ پہلے تو تمام سیکیورٹی گارڈز دہشت زدہ ہو کر کوٹھی سے دور بھاگے، پھر دیر تک خاموشی رہی تو واپس آئے۔ کوٹھی کے اندر جا کر دیکھا، ڈرائنگ اور ڈائننگ روم کھنڈر بن چکے تھے اور دو انسانی جسموں کے اعضاء ٹکڑے ٹکڑے ہو کر دور تک بکھرے پڑے تھے اور بڑی بے زبانی سے کہہ رہے تھے، اپنی ہستی پہ نہ اترائے کوئی کوہ غرور، وقت نے پھینک دیے ایسے اٹھا کر کتنے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔